अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान शफकत नदीम गुराया और आप देख रहे हैं G8 कॉन्फ्रेंस के अंदर जो 8 ममालिक हैं वहां पर कायरा के अंदर मिस्र मुल्क के अंदर इकट्ठे हुए और वहां पर हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ भी शरीक हुए। उसकी क्या सूरत हाल है, जिस एजेंडे के ऊपर उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस रखी है, क्या उस एजेंडे के ऊपर इम्प्लीमेंट हो सकता है, या जो आजकल आलमी हालात है उसके ऊपर क्या सूरत हाल है, और इस जो G8 का कॉन्फ्रेंस है इसकी क्या अहमियत है, इस बारे में हम बात करते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर स्कूल का जो खसूसन पंजाब के अंदर स्कूलों को छुट्टियां दिसंबर के हवाले से यानी कि मौसम सरमा की छुट्टियां दे दी गई हैं, और सेक्टरी एजुकेशन वो क्या फरमा रहे हैं इस बारे में हम बात करते हैं, और पाकिस्तान और खसूसन पंजाब के अंदर एजुकेशन की क्या सूरत हाल है इस बारे में भी हम आपको आगाही देते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं G8 कॉन्फ्रेंस जो हो रही है मिस्र के अंदर काहिरा में, उस वहां पर हमारे वजीर आजम भी शरीक हैं। ये 8 मुस्लिम मुल्क हैं कि जिनको तकरीबन 3 दहाइयां पहले जो है इसको की बुनियाद रखी गई, और उसका मकसद ये था कि ताकि मिलकर हम दुनिया के अंदर अपने अपने मुल्कों के अंदर जो असलाहत कर सकें और एक दूसरे से फायदा उठा सकें। लेकिन अगर देखा जाए कि अब तक जो तकरीबन 11 के करीब अजलास हो चुके हैं, और इन अजलासों के अंदर जो एजेंडा पास किया गया है उस पर अभी तक जो नजर आ रहा है किसी किस्म का जो इम्प्लीमेंट है वो होता हुआ नजर नहीं आ रहा। इसकी वजह क्या है कि यहाँ पर हमारे मुस्लिम मुल्कों के अंदर आपस में इनफिराक भी है, इत्तेहाद भी नहीं है, और हमारे मुस्लिम हुक्मरान जो है वो अपने तई तो बेहतरीन काम करते हैं लेकिन अवामी सतह पर उनको पजीराई हासिल नहीं है। और जिन मुल्कों ने तरक्कियां की हैं जिस तरह तुर्किया है, मलेशिया है, उन मुल्कों ने जो तरक्की की है उसमें उनके हुक्मरानों का भी कलीदी किरदार है, क्योंकि अवाम जो होती है, जो हुक्मरान, जो भी वजीर आजम या सदर अपनी आवाम के हकूक की बात करता है, अपने मुल्क के आवाम की खुशहाली की बात करता है, अपने मुल्क की तरक्की की बात करता है, और उसके अंदर इतनी एबिलिटी मौजूद होती है कि वो ये कारहा नुमाया सर अंजाम दे सकता है, तो फिर उसको किसी बैसाखी की जरूरत नहीं होती। वो बैसाखियां वो लोग इस्तेमाल करते हैं कि जिनको ये यकीन होता है कि हम खुद इस काबिल नहीं है, अवाम हमें वोट नहीं देगी, या उनके अंदर इतना एहसास और दर्द नहीं होता, कि वो फिर क्या करते हैं कि बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए और दीगर जरा इस्तेमाल करते हुए कभी आमराना तरीका अख्तियार करते हैं, और कभी बादशाहों का तरीका अख्तियार करके, और कभी ऐसे हरबे इस्तेमाल करते हैं जिससे अवामी तवक्कुआत को अपने पाँव में रो देते हैं, फिर जाके वो अपने मुल्क के ऊपर हुक्मरानी करते हैं। और यही सूरत अगर देखी जाए कि इस साल उन्होंने जो एजेंडा बनाया हुआ है कि 8 ममालिक जो है वहां पर नौजवानों की तरक्की और उसके लिए उनके असलाहत के लिए इक़दाम करने का सोचा गया है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये जो 8 ममालिक हैं इस बारे में संजीदा है, और इसमें से कौन कौन संजीदा है। ये इस G8 कॉन्फ्रेंस की बुनियाद जो है वो तुर्किया ने रखी थी, और वहीं पर इसका मेन हेड ऑफिस है, और इस वक्त नाइजीरिया के अंदर जो सेक्रेटरी जनरलशिप है वो उनके अब्दुल कादर नामी जो उनके ओहदेदार है, शख्सियत है, रहनुमा है, उनको हासिल है। लेकिन आजकल पूरी दुनिया के अंदर उम्मत मुसलमान के लिए सबसे बड़ा और इस वक्त दर्द अंगेज जो मसला बना हुआ है और खून शाम जो मसला है वो है गजा का, फलस्तीन का मसला। और इस बारे में हम बात करें तो पहले तो हम इस बात की तरफ आते हैं कि इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ने जब वहां G8 कॉन्फ्रेंस में जाना था तो उन्होंने अपने मुल्क से जाते हुए पहले अपने मीडिया को कॉल की और वहां पर बाकायदा उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के हवाले से ब्रीफिंग दी, ताकि आवाम को आगाही मिली, और वो जाते हुए अपना लायामल देकर गए कि मैंने वहां जाकर क्या करना है, हमारी कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या है। लेकिन बदकिस्मती देखें कि हमारे वजीर आजम ने ना तो इंटरनेशनल मीडिया को खिताब किया, ना ही हमारे मुल्क की मीडिया को खिताब किया, ना ही कौम को इत्मीनान में लिया कि वहां जाकर हम क्या करने जा रहे हैं। जब ऐसी सूरत होगी तो फिर उस पर बात क्या की जा सकती है। आगे चले तो फलस्तीन का जो मसला है इसके बारे में अगर G8 कॉन्फ्रेंस जो है वो बिल्कुल कोई ऐसा लायबल नहीं देती, तो आवाम चाहे इन 8 मुल्कों की हो या जो दुनिया के 1.5 अरब मुसलमानों की आबादी है, वो इस वक्त अपने अक्सर हुक्मरानों से नाला है। वो समझते हैं कि हमारे मुसलमान मुल्कों के अक्सर रहनुमा जो नालायक हैं वो अपनी धरतियों की जो है हिफाजत नहीं कर रहे, अपने नजरियात से हम आहंग उनकी पॉलिसियां नहीं है, आवाम के अंदर उनका शऊर नहीं है, आवाम के दिलों के उनके बारे में मोहब्बत नहीं है, और वो दुनिया की आलमी इस्तेमाली ताकतों की आंखों में आंखें डालकर बात करने के हाल नहीं है।
معاشی طور پر بھی وہ کمزور ہے اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بھی وہ کمزور ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی طور پر بھی وہ کمزور ہے. اور اسی وجہ سے کہ آج استعماری طاقتیں اکٹھی ہو چکی ہیں. امریکہ اور یورپ اسرائیل کی پشپناہی میں ہے اور غزہ کے اندر اب تک 45,000 کے قریب انہوں نے شہادتیں ہو چکی ہیں، لیکن ابھی تک بھی وہ اسرائیل اپنے حملوں کو روکنے کی طرف نہیں آ رہا. اور صورتحال یہ ہے کہ شام کے اندر جو ہوا ہے اس کے بارے میں 400 کلومیٹر کا علاقہ جو ہے اس وقت اسرائیل فتح کر چکا ہے، اس کا قبضہ ہے. اسی طرح حزب اللہ کے 3 اہم رہنما بھی اس نے شہید کر دیے ہیں. اس طرح حماس کے جو مین رہنما اسماعیل ہنیہ تھے ان کو بھی انہوں نے شہید کر دیا. اور اب تک جو ہے خون آشام ندیاں خون کی مسلمان بچوں کی، بوڑھوں کی، خواتین کی وہ بہا رہا ہے. لیکن مسلمان ملک ہے کہ ان کے حاکموں کے جو ہے کسی قسم کی کوئی ان کو غضب نہیں آ رہا، غصہ نہیں آ رہا، جذبات میں نہیں آ رہے. ان کا کوئی مجتمع اور اجتماعی اور توانا جو لائبل سامنے نہیں آ رہا. اس سے یہ نظر آتا ہے کہ G8 کانفرنس کے اندر جو کچھ بھی یہ طے کریں گے لیکن ان کا لاہ عمل سابقہ جو اجلاسوں کی طرح پایا تکمیل تک پہنچتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. اس کے بعد ہم دوسری بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سکولوں کی کیا حالت ہے اور اس وقت خصوصاً پنجاب کے اندر اس وقت سکول جو ہے ان کو کیا لاہ عمل دیا جا رہا ہے. جہاں تک بات دیگر شعبوں کی ہے، صوبوں کی ہے، وہاں پر اگر دیکھا جائے کہ سندھ کے جو اکثر دیہاتی علاقے ہیں وہاں پر سکولوں کی حالت، یہ عام خبریں آتی رہتی ہیں کہ وہاں پر گوسٹ سکول بھی ہیں، گوسٹ ملازمین بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر پیپر آؤٹ ہونا یہ عام معمول کی بات ہے. اس طرح ان سکولوں کے اندر بھینسوں کے واڑے بنے ہوئے ہیں. اور ویسے تو پنجاب کے اندر بھی دیہاتی علاقوں میں ایسے صورتحال ہے، لیکن سندھ، بلوچستان اور KPK کے اندر تو حالات بہت زیادہ خراب ہے کہ ہمارا ایجوکیشن کے بارے میں اگر کہا جائے کہ وہاں جو غریب کا بچہ تو کہیں پڑھ نہیں رہا، وہ تو مزدوری کے لیے شاید پیدا ہوا ہے، ان حاکموں کے للو تللو کی نعرے بازی کے لیے اور ان کے کاسلسی کرنے کے لیے پیدا ہوا ہے. ان کو ایجوکیشن کے حوالے سے کہیں بھی تحفظ حاصل نہیں ہے. جہاں تک ہم بات کرتے ہیں پنجاب کے اندر جب وزیر اعلیٰ مریم نواز آئی ہیں تو انہوں نے ایک لاہ عمل دیا ہوا ہے. سکندر صاحب جو وزیر تعلیم ہے انہوں نے دیا کہ ہفتے اتوار کی، پہلے اتوار کی چھٹی ہوتی تھی، اب انہوں نے ساتھ ایک ہفتے کی بھی چھٹی شامل کر دی کہ اب ہفتہ اتوار کو 2 دن جو بچے چھٹی پر رہیں گے. اور اس میں کیا کہا گیا کہ ہفتے والے دن جو پلاننگ جو ٹیچر بنائیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے 13,000 کے قریب سکول جو ہے ان کو پرائیویٹ جو ہے کمپنیز اور اداروں کو دے دیا ہے، نجی اداروں کے حوالے کر دیا ہے. یعنی کہ وہ اشخاص جو نجی ادارے سے تعلق رکھتے ہیں ان کو یہ ادارے سونپ رہے ہیں اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے، جس کے ریٹرن آرڈر آ چکے ہیں. اس کے ساتھ ناظرین گرامی کہ آپ نئی بات دیکھیں کہ سیکٹری پنجاب جو ہے ایجوکیشن کے، انہوں نے پہلے یہ کہا کہ جو 20 دسمبر سے لے کر جو آگے 10 جنوری تک چھٹیاں ہو رہی ہیں موسم سرما کی، یہ پہلا موقع ہے کہ اتنی لمبی چھٹیاں دی جا رہی ہیں. پہلے زیادہ 7، 8 یا 10، 12 چھٹیاں ہوتی تھی، لیکن اس سے زیادہ چھٹیاں نہیں ہوتی تھی. یعنی 1 یا 2 جنوری کو اسکول کھل جاتے تھے. لیکن اس دفعہ دیکھیں بدقسم تھی کہ اس بار پہلے کافی چھٹیاں ہو رہی ہیں، ہفتے کی چھٹی ایک مسلسل شامل کر دی گئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا کیا جا رہا ہے کہ اب موسم سرما کی چھٹیاں جو ہیں وہ بھی دے دی گئی ہیں، یعنی کہ ڈبل چھٹیاں کر دی گئی ہیں. اور جب پہلے آرڈر جو سیکٹری تعلیم کی طرف سے آیا کہ یہ تھا کہ چھٹیوں کے دنوں میں جو میٹرک کے بچے ہیں یعنی 9th اور 10th کے بچے ان کو سمر کیمپ میں بلایا جائے گا. لیکن جناب چھٹیاں ہونے سے ایک دن پہلے جناب سیکٹری ایجوکیشن نے یہ حکم فرمان جاری کیا کہ سکول کے اندر سمر کیمپ بھی نہیں کھلیں گے. ان سے وجہ پوچھی گئی تو بتایا گیا کہ اساتذہ اور بچے جو ہیں وہ چھٹیاں کر کے ریسٹ کر کے آئیں گے تاکہ بعد میں وہ بڑی توانائی کے ساتھ اور جو ہے تھکاوٹ دور کر کے آئیں گے. یہ تو ایک مذاق بنا دیا گیا کہ سیکٹری صاحب نے کہ جی وہ تھک گئے ہوں گے، وہ فریش ہو کر آئیں گے پھر تاکہ اچھی تعلیم حاصل کر سکیں. میرا سوال ہے کہ ایجوکیشن کے حوالے سے، ایجوکیشن جس ملک کی ٹھیک نہیں ہے، جس ملک کے اندر ایجوکیشن کے اوپر توجہ نہیں ہے، ایجوکیشن کا بجٹ سب سے کم بجٹ دیا جاتا ہے، یہاں پر سازہ کی کیا عزت ہے کہ یہاں پر پرائیویٹ سیکٹر کو سکولز دے دیے گئے ہیں، نجکاری کی جا رہی ہے، بڑے بڑے اداروں کو سیل کیا جا رہا ہے، کالجز کو سیل کیا جا رہا ہے. تو جہاں پر جو تعلیم ہے اس کو بھی پیشہ بنانے کی بجائے، اس کو ایک پروفیشن بنانے کی بجائے اس کو کمرشلائز کر دیا جائے گا، تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کی نئی نسل اور ملک کا مستقبل جو روشن ہو سکے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے اندر خصوصاً اور پاکستان کے اندر بالعموم ایجوکیشن کی پالیسی کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اس دوار کے اندر جو پہلے عمران خان کی گورنمنٹ کے اندر رحمت اللہ عالمین اتھارٹی بنائی گئی اور اس کے علاوہ کافی انیشیٹو لیے گئے، اصلاحات کی گئی، لیکن اس گورنمنٹ نے تاہا کسی قسم کی اصلاحات کرنے کی بجائے چھٹیوں میں زور دے رکھا ہے. اگر ایسی ہی صورتحال رہی تو پاکستان کے اندر پہلے ہی ایجوکیشن کا ستیہ ناش ہو چکا ہے، اب مزید ابتر صورتحال ہوگی تو پھر وہ بچے کیا کریں گے؟ پھر وہ لبنان کی کشتیوں کے اندر ڈوبیں گے نہیں،
वहां पर दरियाओं और समुद्रों के अंदर उनकी कश्तियां डूबेंगी नहीं, वो हजारों की तादाद में बाहर नहीं जाएंगे, अपना मुल्क नहीं छोड़ेंगे, तो फिर क्या करेंगे? अभी एक सर्वे आया है, पनाह गजीनों की एक एजेंसी है, उसने सर्वे किया है कि यूरोप के अंदर जाने वाले पाकिस्तानियों की इस साल तादाद 28,000 के करीब है। 28,000 वो लोग हैं कि जो यूरोप के लिए पनाह गजीन होने के लिए वहां पर अपीलें दायर कर रहे हैं। और अब 40 के करीब लबनान की कश्ती के ऊपर जो है वो पाकिस्तानी हलाक हो चुके हैं, जिनका नामो निशान मिट चुका है। अब उन माओं से पूछो कि उनकी क्या हालत है, इसकी वजह क्या है? कहने को तो कहते हैं जी कि ये एक माफिया है। ये बात हकीकत है कि एक माफिया जो इंसानी स्मगलिंग कर रहा है। इसकी रोकथाम के लिए भी हुकूमत को बाकायदा प्लानिंग करनी चाहिए। सिर्फ FIA की एजेंसी बना देने से काम नहीं चलेगा, बल्कि पूरी कौम को मुतहद करना चाहिए, अवेयरनेस देनी चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत को यह भी सोचना चाहिए कि अगर मुल्क के हालात ठीक नहीं होंगी, महंगाई सर तोड़ होगी और मुल्क के अंदर महंगाई की वजह से लोग अपने बच्चे सेल करने पे तुले हुए होंगे, उनके छोटे छोटे मासूम बच्चे अगवा हो रहे होंगे, तो फिर उनके जवान बच्चों को वो रोजगार नहीं मिलेंगे, तो फिर वो क्या करेंगे? फिर मुल्क ही छोड़ेंगे, फिर दर दर के धक्के खाएंगे। कभी वो ईरान के बॉर्डर पर जो फौजियों की सिक्योरिटी इदारों की गोलियों का निशाना बनेंगे और कहीं कहीं वो कश्ती के अंदर डूब कर दुनिया से चले जाएंगे और उनकी माएं सर पीटती रह जाएंगी, उनकी बहनें जो है वो अपने दुपट्टे नोचती रह जाएंगी, लेकिन उनको कोई भी देखने वाला नहीं होगा। इस सूरत के अंदर अगर हमारे सेक्टर एजुकेशन के फरमान इस तरह आते रहेंगे, उनके एजुकेशन के हवाले से हुनरमंद बनाने की बजाय, एजुकेशनिस्ट बनाने की बजाय, अपना मुस्तकबिल संवारने की बजाय वो अगर ऐसी सूरत हाल करते रहेंगे, तो फिर क्या होगा कि पाकिस्तान के हालात कभी भी बेहतर नहीं हो सकते। इस बारे में हमें सोचना होगा। कल हम नए टॉपिक के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे। आज के लिए इतना ही काफी है। अल्लाह हाफिज़।